औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुख सुकून वाली और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह इतनी दुआओं के लिए, अपनी आंटी के लिए फ़िक्रमंद होने के लिए। तो बहुत शुक्रिया जी। बिल्कुल मैं ऐसे ही टेस्ट कराऊंगी। अभी ना अल्ट्रासाउंड करवाया तो वो काफ़ी बेहतर आया है, लेकिन उन्होंने कहा साथ में आप यूरिन ब्लड वो भी सारे टेस्ट करवाएं, पता चले मसला क्या है। तो बस दुआ करें अल्लाह ताला जिनके वालिदैन ज़िंदा हैं उनको सलामत रखे, जितनी ज़िंदगी उनकी है सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, और जिनके चले गए अल्लाह पाक करवट करवट जन्नत दे, आमीन सुम्मा आमीन। बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह। पहले तो मैं आपके ज़रा कमेंटों का जवाब दे लूँ कि महविश के बेटे को पैसे लेके वो हुमैरा उस दिन बात बता रही थी कि मैंने कहा हिबा नहीं हमना को कि तुम छोटे काके को उठाओ तो मैं तुझे ना 50 रुपया दूँगी। तो फिर उसने बल्कि उसको 150 रुपया दिया कि एक दो काम करवाया मैंने एक्स्ट्रा, उनका मैं उनको 150 रुपया दे रही हूँ। तो इसके अलावा बल्कि फियाज उस दिन बता रहा था कि जी अम्मी जी नूंह आ ना मतलब समाविया, तो वो कहती है कि अम्मी थोड़ी मैं वीडियो बनावांगी तो मैं थोड़े को ना 500 रुपया लवांगी। अब पता नहीं एक वीडियो का 500 के जब सैलरी आएगी उसमें 500 रुपया। तो बस ये है जब ये लोग मतलब वीडियो हम ना हिबा से भी बनवाते हैं तो उसको भी कहते हैं कि मैं आपको ना पैसे दूंगी तो ये काम करें। हम लोग ऐसे नहीं करते, हम लोग तो अपने बच्चों को कहते हैं आप पढ़ो लिखो अच्छा काम करो। तो बंदा कभी ये भी कहता है कि चले जी हम आपको इनाम देंगे, या जिस तरह बच्चे अच्छे नंबर लेते हैं तो बंदा अब ये फर्स्ट आई है ना परी, लास्ट टाइम मैंने इसको कहा इस दफ़ा भी पोजीशन लो तो कहती थी मुझे फिशेस रखने दो। हाँ। तो मैंने कहा फिर मैं आपको फिशेस ले दूंगी। तो कह रही थी पापा और अम्मी और आप ना मुझे फिशेस बॉक्स बनवा के देना, उसमें मैं ना फिशेस रखूँगी। मैंने कहा बेटे छोटा सा हमारा घर है, अल्लाह का शुक्र फिर भी अपना है। तो मैंने कहा बेटे कहाँ रखेंगे? कहती नहीं वो जो प्यारा सा नहीं बॉक्स होता है जिसमें वो रंग बिरंगी फिशेस होती हैं, तो वो इस बार जी इसने हमें कहा हुआ, क्योंकि पिछली बार तो ये फर्स्ट आई थी। अब देखते हैं। तो हम लोगों ने इसके साथ शर्त रखी है जी अभी तुम ज़रा ना फर्स्ट आओ, जो है बड़े वाले पेपर है जो फाइनल है उनमें। तो बस जी उनकी मर्ज़ी है, जाहिर है फिर क्लिप डलवाने होते हैं तो फिर कुछ ना कुछ तो बंदा करता है। तो उधर जी हो गई है उसकी तबीयत ख़राब महविश की, जहाँ वो भाई के साथ गई है तो बच्चों को अम्मी के पास छोड़ गई है अपनी के। तो मैं तो इनको देख के हैरान हूँ, कह रही है जी मेरे हाथ में इतनी दर्द है इतनी, और ये सर्दी से दर्दें होती हैं। और जिस तरह अभी ये है भी छिले में गुजरी है, अभी तकरीबन 2-4 दिन तो हुए। 17 को ये नहाई होगी क्योंकि 7 को बेबी पैदा हुआ था तो 17 को इसका पूरा हुआ होगा वो। तो ये छिला नहा के जो आई है, तो दोनों ये और आसिया इन्होंने जर्सियाँ तक नहीं पहनी हुई थी। भाई मैं तो लोगों के फैशनों को देख के हैरान हूँ। ये जो दुपट्टा नहीं करती वो, हाई इतनी सर्दी इतनी सर्दी इतनी सर्दी, और कोई एक आधी जर्सी पहनती हैं और वो गले में कई तो लीरें लटकाती हैं और वो कई बिल्कुल वो भी नहीं है। तो ये जो औरतें हैं ये सर पे दुपट्टे ले लेती हैं, तो ये कोई जर्सी नहीं कोई कुछ नहीं। मतलब ये ना सर्दी किसी की सगी ना गर्मी, ना ही गर्मी में आप इतना एंजॉय कर सकते हो ना ही सर्दी में। और छोटा सा बच्चा तो फिर भाई के साथ गई है जी मेडिसिन लेने के लिए, तो उसकी भी वीडियो देख लीजिएगा जहाँ वो बता रहा है कि मैं विष्णु कभी इधर गया कभी उधर गया। उधर तो रो रही थी, जाहिर है तकलीफ़ हो तो अल्लाह ताला माफ़ करे, मुझे खुद तकलीफ़ है ना। मैं आप लोगों को भी पता चल गया, और थैंक यू जिन्होंने कहा जी अल्लाह ताला आपको सेहत दें और आप सही बैठ के वीडियो बनाएं। आप मेरे परवीन फैमिली ब्लॉग पे जाएं, उधर ज़्यादा से ज़्यादा देखें, फैमिली ब्लॉगिंग को इतना ही प्यार दें कि अगर मैं ना भी समझे सेहत के साथ सारा कुछ है। अगर सेहत नहीं तो कहाँ बंदे ने बैठ के कोई वीडियो देखनी या रिएक्शन देना। बाकी वो तो एक व्लॉगिंग चैनल है, मैं काम करूँ ना करूँ तो मेरी बेटी आप लोगों के साथ मेरी रोज़ मुलाकात करवाती रहेगी जितनी ज़िंदगी है। अपने यूट्यूबरों से प्यार किया करें, अपनी आंटी माँ जो भी आप समझते हैं बहन, थैंक यू सो मच। आप मेरी फैमिली से भी प्यार करें, मेरे साथ भी प्यार करें। बाकी हमारा कभी भी ये मकसद नहीं रहा हम किसी को डिफेम करें। तो मतलब रो रही है तो कह रही है मेरे हाथ में इतनी तकलीफ़ है कि मैं ना अपना बच्चा भी नहीं उठा सकती। तो सर्दी है ना ज़ाहिर है, लेकिन पता नहीं क्या कह रहा है क्या खाओगी। तो कह रही है नहीं नहीं खाना नहीं।
تو بتا رہی ہے جہاں، تو پھر کوئی مطلب کہ نہ سویٹر نہ جرسیاں نہ کچھ، ادھر آسیہ بھی ایسے گئی ہے اور یہ بھی ایسے ہی گئی ہے. تو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، خدا رہا فیشنوں کو ایک سائڈ پہ کرو، پیارے لگتے ہیں کپڑے. اگر آپ جرسی بھی پہن لیں تو کوئی یہ نہیں ہے کہ اس میں آپ کو کوئی نظر نہیں آئے گا. یہ تو وہ بچوں والی بات آ گئی ہے نا کہ چھوٹی چھوٹی بچیاں جو ہوتی ہیں وہ روتی ہیں، وہ کہتی نہیں ہم نے جرسیاں نہیں پہنی، ہمارے کپڑے نہیں نظر آئیں گے. ایسی بات ہے نا، جی سوٹ تو نظر آ ہی جاتا ہے نا. تو دونوں ماشاءاللہ جی دیورانیاں جٹھانیاں، ہاں ادھر جی یاد کیا جا رہا ہے بہت زیادہ، دونوں بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں. تو کہتے ہیں نا ہر انسان کی اپنی ایک جگہ ہوتی ہے. ہاں میں کھانے کی بات کر رہی تھی تو پوچھ رہے کیا کھاؤ گی کیا، تو نہیں کچھ نہیں، نہیں کچھ بھی نہیں. تو پھر بھائی پتہ نہیں اب کیا کھلایا، دہی بھلے لے کے آئے ہیں دونوں بہن بھائی، تو وہ بیٹھ کے کھا رہے ہیں. تو اس کی امی کہہ رہی ہے اتنے بھی دیسی ککڑ کھاندی رہی ہے نا، تو اس واسطے نا ان کی طبیعت خراب ہو گئی ہے. تو ویسے میں نے تو اتنے کوئی نہیں دیسی ککڑ دیکھے اس کو کھاتے ہوئے. سردی ہے، یخنی وغیرہ ہی ہوتی ہے. اور جس طرح اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا دیا ہوا ہے نا، جس طرح یہ مالٹے بھی کھاتے ہیں ساتھ میں دودھ پی رہے ہوتے ہیں، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر گرم اور ٹھنڈی چیزیں جو ہیں وہ بندہ کھاتا رہتا ہے نا تو وہ اس طرح ہو جاتا ہے. جس طرح ابھی تو یہ تھی چیلے میں، نہیں تو اب شہروں میں جن کو اللہ تعالیٰ نے دیا وہ ساتھ میں جوسز پی رہے ہیں، انار کا جوس، اورنج، ہر چیز کا ساتھ میں، چائے بھی پی جا رہی ہے، ساتھ میں دیسی مرغے بھی کھائے جا رہے ہیں. تو یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی غریب بندہ وہ صرف چائے ہی پیتا رہے یا کوئی ایک آدھی چیز جو اس کو ملے گرم، تو بالکل ٹھنڈا نہیں ہے پھر اس چیز میں ہوتا ہے. لیکن ہو سکتا ہے جی وہ بار بار کہہ تو رہے ہیں کہ دیسی مرغے کھائے ہیں. وہ کہہ رہی تھی میرے لیے ایک بکرا بھی رکھا ہوا تھا جس کا میں نے گوشت کھانا تھا. تو ادھر جی میرا بھی دعوت کرتی رہ گئی ہے جی. دعوت اتنا بڑا ہاتھ پھیلا کے دعوت اس کی فیملی کی، میں نے کہا ہو سکتا ہے اس کی امی ابو کی بھی ساتھ دعوت ہو، لیکن بیچ میں اپنا ہی وہ کھانا شانا بنایا. بعد میں وہ آسیہ کی امی جان اور اس کے بھائی ہیں ان کے لیے چکن ماشاءاللہ سے کھلی ڈلی ہانڈی بنائی، سادی روٹیاں. تو یہی کچھ ہوتا ہے. تو تھینک یو سو مچ جی جنہوں نے کہا کہ ہم 5 بہنیں اور ہمارے اسی طرح ہر بیٹی کو پروٹوکول دیا جاتا ہے. تو بس وہی بات ہے نا جی، جس کے پاس ہے اللہ تعالیٰ اسے اور عطا فرمائے، اور جس کے پاس نہیں ہے تو وہ پتہ نہیں اپنا وقت کیسے گزارتا ہے. ان کو تو اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا، تو دیکھیں اگر یہ کر بھی سکتے ہیں تو کرنا چاہیے، نہیں تو ایک وقت تو میں کہتی ہوں بندے کو پروٹوکول دینا ہی چاہیے. اب ادھر دیکھ لیں بیٹی کے لیے آج مجھے نہیں پتا کیا کل کا ہی ان کا اتنا کھانا بچ گیا ہوگا جتنا انہوں نے پکایا ہوگا. تو یہ ہوتا ہے کہ اگلے دن بھی بندہ کھا لیتا ہے. ادھر آسیہ اور سماویہ دونوں کر رہی ہیں یاد مہوش کو. سماویہ کہہ رہی ہے کہ مہوش بھابی کے جانے کے بعد نا گھر خالی ہو گیا اور دل اداس ہو گیا ہے. تو عبدالحادی کو ظاہر ہے بچہ سارے پیار کرتے تھے، کہہ رہی آسیہ کہ ہاں فون کر کے بلا لینے ہیں کہ تو آجا گھر ویلا ہو گیا. تو پھر اس کے میاں کو بھی بولا تو کہتے ہیں نہیں نہیں چلو گئی ہے تو 4 دن رہ کے. ظاہر ہے جی سردی ہے کہاں روز نکلا جاتا ہے بندے کو کوئی بھی. ابھی بچے نہیں نا پڑھتے، جب بچے پڑھتے ہیں نا تو پھر چھٹیوں میں ہی جایا جاتا. میں تو جب میری امی جان دور آ کرتی تھی تو سردیوں میں بھی تو بہت کم نکلتے تھے، گرمیوں کی چھٹیوں میں جا کے 15-20 دن رہ کے آنا. بعد پھر آ گئے ادھر. تو اب یہ ہے کہ جی گئے اور 2 گھنٹے بیٹھے اور آ گئے اپنے گھر. بندے کا اپنے گھر کے بغیر نا گزارا ہی نہیں ہے. ایسی بات ہے نا بچوں کو بھی عادت ہوتی ہے، لیکن چلیں جی ماں باپ تو پھر ماں باپ ہوتا ہے نا. جتنی چاہت سے ماں نے اور بھائی نے بلایا ہے تو بنتا تو ہے نا کم سے کم 8-10 دن رہنا. ایسی بات بالکل. کریں آپ بھی بات. تو میں بھی اس کو یہاں پہ رہنا چاہیے اور اپنی تھوڑی سی نا طبیعت کو بہتر کرے، کیونکہ ماں پھر بھی سنبھال رہی ہے، کہتے ہیں چارپے پہ بٹھا کے کھلا رہی ہے. ہاں ان کی امی آج بھی بتا رہی ہے وہی میڈیسن کمپنی کا وہ ٹیکا لگوانا ہے، پتہ نہیں لگوا لیا کہ ابھی لگوانا ہے. اور مطلب چارپے پہ بٹھایا ہوا اور بچوں کو بھی سنبھال رہی ہیں. ہاں تو یہاں پہ پہلے اپنی صحت دیکھے، وہاں جا کے پھر اس کو کاموں میں لگ جانا پڑے گا، کیونکہ وہاں پہ پہلے جب اکٹھے تھے تب اس کو اپنے لباس کرنے پڑتے تھے، اب تو پھر یہ الگ الگ ہو گئے میں. تو یہاں پہ پہلے اپنی صحت دیکھے، ٹھیک ہو کے پھر واپس جائے تاکہ اپنے بچوں کو بھی دیکھ سکے. اور کام تو ہوتے رہتے ہیں، میں یہی کہوں گی کہ صحت انسان کی سب سے پہلے ہوتی ہے. اور یہ کہتے کام والا نہیں ملا. کام والا صبح جہاں آسیہ نے کھانا بنا کے اس بچے کو بھیجا ہے نا، چھوٹا جو بچہ ہے ان کا روٹیاں اور سالن لے کے گیا ہے، تو وہ اتنا بڑا لڑکا نہیں ہے. اس کو میں نے دیکھا ہے چھوٹا، مطلب کہ کتنا 18-20 سال کا، بڑی مشکل ہوگا. اور اتنی تھوڑی اس کی جان، کمزور سا بچہ ہے وہ نا، مطلب لے کے آ رہا تھا یہ جو ہوتی نہیں ٹرالی سی جس میں یہ ریڑھی جس میں یہ اینٹیں شینٹیں لاد کے لے کے آتے ہیں ڈال کے نا، وہ لے کے آ رہا. اتنی ماڑی جان. تو پھر کہتے ہیں
मतलब कि जावेद कह रहा मेरा बेटा तेरा खाना लेके आया और तुझे पूछ रहा किधर है, तो उसने उधर खड़े होके हाथ धोए हैं, मतलब इतना वो मट्टी हुआ था, तो उसने हाथ अच्छी तरह धो के फिर खाना वो पकड़ा है तो खाना खा रहा। देखे गरीब आपको हर जगह पे मिल जाएंगे, तो अगर ये हेल्पर रख ले तो कोई बड़ी बात नहीं है कि चलो कपड़े धो ले, बर्तन धो ले, खाना शाना बंदा खुद बना लेता है, कि या इससे बेहतर के बच्चा बीमार हो जाए या खुद बीमार हो जाए, ऐसी बात है। या पैसा फिर लगाएं। हाँ पैसा लगाएं, और बच्चे को तकलीफ, और अब कितनी तकलीफ में है, खुद रो रही है कि मैं इतनी बड़ी हूँ कि मैं रात से सोई नहीं हूँ, मुझे इतनी तकलीफ। कहते हैं ना तकलीफ जो है ना, एक ये जो आपकी उंगली है ना, इसके अगर पोर भी उखड़ जाए ना तो वो भी आपको सुकून नहीं लेने देती। सेहत सबसे बड़ी दौलत है इंसान के लिए, ज़िंदगी जितनी भी है अल्लाह ताला सेहत वाली ज़िंदगी, तंदुरुस्ती वाली दे। तो अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा शाद रखे, बाद रखे, आपके हमारे दस्तरखान वसी फरमाए, अल्लाह ताला कमाने वालों को सेहत तंदुरुस्तियाँ दे। तो अभी देखते हैं जी आगे कौन सी दावत होने वाली है। महविश की होगी तो सही, तो आज फिर भी अली वो ये सड़ियाँ सुट रहा सी ओदे दे, तो फिर साइड लेती है काफ़ी मेरा। तो कह रही है उस माविया और आए थे तो मैंने फूल फेंके थे, अब कहते हाँ वो तेरा आवेगा ना फिर ਤੇ ਤੂੰ ਉਹਦੇ ਤੇ ਵੀ ਫੁੱਲ ਸੱਟੀ ਇੱਥੋਂ ਪੁੱਟ ਕੇ, ਤੇ मतलब कहती कौन आवेगा, तो कहता पे वो तेरा अब्दुल हादी, मतलब कि वो इतना नाराज़ है, हालांकि वो नाना लगता है अब्दुल हादी का, ये जो अली वीर है, क्योंकि चाचू है ना इसका महविश का, तो वो तो फुफ्फू है, तो डबल रिश्ते हैं, लेकिन जी नाराज़ है। अभी आएगी तो पता चलेगा, नाराज़ रोज़ कोई नहीं है, थमने लोग तक की बात है। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, ढेरों ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा।